جو डोनाल्ड ट्रंप की लोकप्रियता खत्म होती जा रही है, गिरती जा रही है, उसका सबसे बड़ा रीजन यही है कि इन्होंने पूरी दुनिया के हालात को खराब करके रखा है। उस वक्त सद्दाम के पास कोई ऐसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के हथियार नहीं थे। ईरान के पास सिर्फ एक ही हथियार है, मिसाइल और ड्रोन। लेकिन एक सबसे बड़ी सिमिलरिटी और है कि उस वक्त भी ये अरब देश खामोश बैठे थे, आज भी खामोश बैठे हैं। राशिद साहब से रिक्वेस्ट करूं कि आज के अपडेट्स को लेके असेसमेंट को अपने लेके आए। बात एक बहुत अहम चीज की जानिब इशारा किया था अब्दुल भाई साहब ने, वो मैंने नोट कर ली थी। इन्होंने ये कहा कि अमेरिका जो है ईरान के ऊपर एक जैसे एक्सेस ऑफ ईवल का इल्ज़ाम लगाना, और वो एक्सेस ऑफ ईवल क्या है कि भाई तुम एटम नहीं बनाओगे। अरे ये बड़ी अजीब अहमकाना बात है। वो खुद कह रहा है एटम नहीं बनाएंगे, और उनके खुमैनी साहब से लेके खामेनेई साहब तक ने ये कह दिया था, जो शहीद मुअज़्ज़म है, शहीद आज़म है, कि हम एटम नहीं बनाएंगे। लेकिन तुम बार बार ये कह के अटैक कर रहे हो, ईरान को तबाह बर्बाद कर रहे हो। और ये जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, ख़ासतौर से अमेरिका, ये एक्सिस ऑफ ईवल बनाते हैं। इन्होंने सद्दाम हुसैन के खिलाफ भी एक एक्सिस ऑफ ईवल बनाई थी कि उनके पास वेपन्स ऑफ डिस्ट्रक्शन है, केमिकल वेपन्स हैं सारे, वो सब कुछ निकला नहीं। और कहते थे कि ऐसे ऐसे वेपन्स हैं जो मतलब कहाँ से कहाँ तक पहुँच जाएंगे, स्कूड मिसाइल्स हैं सारा, वो सब था नहीं। उसी तरह से ईरान को भी ये चाह रहे हैं कि ये परेशान करते रहें। बासूरत ईरान जो है वो इराक नहीं है, और ना ही यहाँ के जो सर्वे सरवा हैं वो सद्दाम हुसैन साहब की तरह हैं। ये अपना बचाव कर रहे हैं, और ये आखिरी दम तक बचाव करते रहेंगे। और ये जो एक्सेस ऑफ ईवल लगा रखी है ईरान के खिलाफ, इसका भी खात्मा होगा। जी राशिद साहब, बहुत बहुत आपका शुक्रिया, खैर मकदम। हम चाहेंगे देंगे आप जी, सही है। देखिए, ईरान और इराक की जो आपने फिरोज भाई सिमिलरिटी की कि न ये सद्दाम है न ये इराक है, ये ईरान है, ठीक है। उस वक्त सद्दाम के पास कोई ऐसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के हथियार नहीं थे। ईरान के पास सिर्फ एक ही हथियार है, मिसाइल और ड्रोन। लेकिन एक सबसे बड़ी सिमिलरिटी और है कि उस वक्त भी ये अरब देश खामोश बैठे थे, आज भी खामोश बैठे हैं। आज जिस तरीके से सोशल मीडिया पर इंडिया में और इंडिया के बाहर ईरान के प्रोपेगेंडे को सुन्नी शिया का नाम दिया जा रहा है और बताया जा रहा है कि वो सारे सुन्नी मुल्कों पे हमला कर रहा है, तो हम तो उन बेशर्मों से पूछना चाहते हैं, जब अमेरिका ने सुन्नी मुल्क पे हमला किया था सद्दाम पर या लीबिया में गद्दाफी पर, तब क्या कर रहे थे तुम सारे लोग? तुम तब भी तमाशाई थे, आज भी तमाशाई हो। एक सीधी सी बात है कि इतिहास अपने आप को दोहराता है। देखिए, और ये इतिहास की सबसे कड़वी सच्चाई है कि करबला में इमाम हुसैन की शहादत के बाद जितने भी हमारे मुस्लिम ममालिक थे या उनके कबीले थे, वहां से जब नबी की अहलो अयाल को गिरफ्तार करके लेके जा रहे थे, वो चाहे कूफा रहा हो, वो चाहे सीरिया रहा हो, और उसके रास्ते में आने वाले और बाजार, तो लोग तमाशाई की तरह तमाशा देख रहे थे। सिर्फ किसी का खून नहीं खौला कि ये हमारे नबी की आल है, तुम इनकी बेहुरमती क्यों कर रहे हो। मतलब जो कर रहे हैं वो भी मुसलमान, जिनके साथ हो रहा है वो भी मुसलमान, और जो तमाशाई हैं वो भी मुसलमान। तो ये जो तमाशा देखने का फार्मूला है ना, ये तभी से चला आ रहा है। जिनके अंदर बोलने के हौसले होंगे वही लड़ने का हौसला भी रखता है। अब हम अगर इतिहास में आते हैं तो जो 47 साल 48 साल से इसने पाबंदियां लगा के रखी हैं, क्यों लगाया है? एक सवाल, क्यों?
क्योंकि अमेरिका ने ईरान की गवर्नमेंट को टेक ओवर करके, रिजीम चेंज करके अपना एक पिट्ठू बैठा दिया था, और उस पिट्ठू के सहारे वहां के सारे एसेट पर कब्जा कर लिया। पूरा तेल अमेरिका के हाथ में कंट्रोल आ गया। वहां की हालत थी कि वहां भुखमरी जैसे हालात आ गए थे, लोग परेशान रहने लगे, लोग भूखों मरने लगे। और जो शाह थे इनके बैठाए हुए, रजा पहलवी, वो ऐशो आराम की जिंदगी जी रहे थे। उन्होंने एक बहुत बड़ा प्रोग्राम किया, तेहरान से काफी दूर, अश्फहान क्या नाम तो जगह था, वहां पर सुनसान जगह पर एक शहर बसाया गया। उस प्रोग्राम के लिए उस वक्त हजारों करोड़ खर्चा किए गए थे। पूरी दुनिया के बड़े बड़े मुल्कों के जो अध्यक्ष थे वो वहां आए, जब मेहमान आए, लाल कारपेट बिछा, अब वहीं पर एक एयर बेस बनाया गया कि उनका जहाज वहीं लैंड करेगा। तो वहां की आवाम भूखों मर रही है और यहाँ अय्याशियां चल रही थी। इमाम खुमैनी पहले से ही इस सत्ता के, इस रेजिम के खिलाफ थे, आंदोलन कर रहे थे, लेकिन जो ये सिनेरियो सामने आया आवाम के, आवाम आग बबूला हो गई। आवाम आग बबूला हो गई। देखिए, पहले की एक चीज बता क्लियर कर दें आपको कि पहले कोई भी खबर फैल जाती थी अगर, तो उसको फैलने में टाइम लगता था, लेकिन जब फैल जाती थी तो फिर संभलने में भी टाइम लगता था। क्योंकि पहले इस तरह की कोई न्यूज चैनल्स नहीं थे प्राइवेट, या सोशल मीडिया नहीं था, ना व्हाट्सएप था, ना कोई इस तरह की चीजें थी कि जिससे आप कोई भी चीज को क्विकली, जैसे अभी कोई वीडियो किसी ने बहरीन में देख कर बनाया और देखा कि मिसाइल गिरा और भेज दिया, और इंडिया में बैठे हुए हम किसी भी गांव में 15 मिनट में हमको मालूम हो जाएगा कि बहरीन में गिरा। तो वो चीज पहले नहीं थी। तो ये आग जो धीरे धीरे फैल रही थी, काफी दिन लग गए उसको फैलने में, लेकिन जो ये वाला सिनेरियो हुआ, इससे बहुत ज्यादा लोगों में नाराजगी हुई, और एट लास्ट सत्ता परिवर्तन हुआ 79 में। जब हो गया 79 में सत्ता परिवर्तन, तो ये ईरान की, अमेरिका की सबसे बड़ी हार थी। तब से अमेरिका ईरान के पीछे पड़ गया, तब से। तो जब भी आप फिरोज साहब आप बता रहे थे कि वो बार बार, बल्कि हमारे पैनलिस्ट बता रहे थे कि वो बार बार बोल रहा है कि हम न्यूक्लियर बम नहीं बनाने देंगे, नहीं बनाने देंगे, नहीं बना देंगे, नहीं बनाने देंगे। अब ईरान कब से बोल रहा है कि हमको नहीं बनाना है। अब वही हिसाब किताब हो गया कि हम अब्दुल भाई जा रहे हैं, अब्दुल भाई ने हमको पकड़ लिया, हम तुमको वो क्या है, आइसक्रीम नहीं खाने देंगे, हमको फीवर भी है, हमको खाना भी नहीं है, मगर वो बोल रहे हैं तुमको नहीं खाने देंगे, बस हम नहीं खाने देंगे। तो कुछ यही नजरिया, यही हालात अमेरिका के हैं, जैसा भी अब्दुल भाई ने बताया था कि कोई वजह नहीं है, बस तुमको हम नहीं बनाने देंगे न्यूक्लियर बम। फतवा आ गया, सब कुछ हो गया, बनाना होता जून 2025 से लेकर के फरवरी 2026 आ गया था, 1 महीने में न्यूक्लियर बम तैयार हो सकता था, नहीं किया उसने। लेकिन ये बस उसी की बेस बना करके होता ना प्रोपेगेंडा। अभी जैसे इजराइल के कहने पर एक प्रोपेगेंडा हुआ कि ट्रम्प की जान खतरे में है, ईरान मरवा देगा, तो पता चला कि डोनाल्ड ट्रम्प ने फौरन अपना एयरफोर्स 1 बुलवा लिया, जो ऑफिशियल था। आए तो थे कतर वाले से, जो कतर ने गिफ्ट किया था, लेकिन जब वो जान से मारने की बात इजराइल ने प्रोपेगेंडा कर दिया, तो सिक्योरिटी ने कह दिया कि इसके अंदर तो कोई सिक्योरिटी है नहीं कतर वाले में। हाँ राशिद भाई अभी आप कंप्लीट करिए। एक इम्पोर्टेंट जो है जयदीप सिंह बुंदेला साहब ने एक अपडेट दिया है, उसमें लिखा है कि यमन अंसारुल्लाह पॉलिटिकल ब्यूरो बाबल मंदेब
اور ہارموز کے ساتھ ایک جٹ ہوگا، یعنی ایران کے ساتھ ملے گا، اور تیل کی قیمت $200 تک بڑھ جائے گی۔ یہ کوئی بہت اچھی خبر نہیں ہے، لیکن اگر خدا نخواستہ ایسا ہوتا ہے، 200 سوا $200 پہنچتی ہے 74 سے، تو پوری دنیا پر اس کا اثر ہوگا، اور اس کا واحد جو ذمہ دار ہوگا وہ ٹرمپ ہوگا۔ اور اگر ایسا ہوا تو یہ بہت ہی پوری دنیا پہ ایک اکنامک ڈیزاسٹر آنے والا ہے۔ جی بات پوری کریے راشد بھائی۔ پروپیگنڈا کرنا اور اس طریقے کے مدعوں کو اٹھا کر کے اٹیک کرنا، سینکشنز لگانا، یہ سب اس کا پروپیگنڈا ہے۔ ابھی جو آپ باب المندب کی بات آپ کر رہے تھے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ جس طریقے سے سعودی عربیہ نے حملہ کیا ہے، سعودی عرب کے سمرتھن سے سعودی عرب کے جیٹ نے کیا ہے حملہ حوثیوں کے اوپر، تو حوثیوں نے یہ بات کو کہا ہے کہ ادھر ہرمز بند ہوگا، ادھر ہم بند کر دیں گے، اور سعودی عرب کو کہا ہے کہ اس کا ہم بدلہ لیں گے، ہم اس پر خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ لیکن لاسٹ ایئر شاید آپ کو یاد ہو، آپ بھی ہمارے ساتھ تھے اسی پینل پہ فیروز بھائی، جب ایم بی ایس چلے گئے تھے امریکہ، ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کا سواگت کیا تھا، اور کچھ وعدے ہوئے تھے کہ ان کو ہم اتنے فائٹر جیٹ دیں گے، اتنے فائٹر جیٹ ہم ان کو دیں گے ایم بی ایس کو۔ تو اس وقت یہ بات چل رہی تھی کہ سعودی عرب کا اور اسرائیل کا بھی تھوڑا سا تلخ مزاجی کا میٹر ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ اسرائیل کے لیے وہ لے رہا ہے۔ تب بھی ہم نے کہا تھا کہ یہ جو فائٹر جیٹ سعودی عربیہ لے رہا ہے، یہ یمن کے حوثیوں کے لیے لے رہا ہے۔ اور جب پاکستان کی سینا وہاں بلائی گئی، پاکستان کے فائٹر گئے تھے، تب بھی ہم نے یہ کہا تھا کہ یہ ایران سے لڑنے کے لیے نہیں ہے، یہ حوثیوں کے لیے ہے۔ تب بھی ہم نے یہ بات کہی تھی۔ تو آج سعودی عرب یمن کو پورا لینا چاہتا ہے اپنے ہاتھ میں، کیونکہ جو حوثیوں نے قبضہ کیا ہے ایریا کو، اس کو ایران کے علاوہ اور بھی کسی دیش نے مانیتا نہیں دی ہے، اور جو سعودی عرب کے کنٹرول میں یمن ہے، اس کو پوری دنیا نے، یو این نے مانیتا دی ہے۔ لیکن ایران سمرتھن انہیں کرتا ہے، حوثیوں کا، انہیں یمنیوں کا سمرتھن کرتا ہے ایران، اور یہ ایران کے لیے اپنا سر کٹانے کو تیار رہتے ہیں۔ تو جو ان پہ حملہ ہوا ہے، ان کے ایئر بیس پہ حملہ ہوا، سنا ایئرپورٹ پہ حملہ ہوا، ان پہ کافی بمباری ہوئی ہے، صرف اس لیے، اور سعودی عرب نے یہ اناؤنسمنٹ کیا، سعودی عرب کی سمرتھت سرکار نے، کہ ہم ایران کا کوئی بھی پلین نہیں آنے دیں گے، جبکہ ایران نے ان کو کنفرم کیا تھا کہ مہان ایئر لائن آئی تھی، اس سے حوثیوں کے کچھ لوگ گئے تھے وہاں پر ایران میں، خامنائی صاحب کو جب سپرد خاک کیا گیا تھا، اس کے بعد ان کو واپس لا کے ڈراپ کیا ہے۔ نہ ایران نے وہاں کوئی ہتھیار دیا ہے، نہ کوئی سامان دیا ہے، اور وہ فوٹو بھی لوگوں کے اترتے ہوئے اور چڑھتے ہوئے ریلیز کی تھی ایران نے اس کو، کہ دیکھیے یہ لوگ چڑھنے کی ہے، یہ اترنے کی ہے ان کی حوثیوں کی۔ تو لیکن ایک شبہ لگا رہتا ہے، کوئی دیش نہیں چاہتا کہ ہمارا پڑوسی ہم سے زیادہ مضبوط ہو ہتھیاروں سے۔ آپ چاہے یوکرین کا لے لیجئے، رشیا کے ساتھ میٹر ہے، یوکرین کو رشیا ناٹو میں آنے نہیں دینا چاہتا، تم ناٹو میں آؤ گے تو ہمارے لیے زیادہ خطرہ ہو۔ ادھر اسرائیل جو ہے فلسطین کو، لبنان کو، ہر سیریا کو اٹیک کر کے زمین قبضہ کر رہا ہے، اور یہ چاہتا ہے کہ ترکی مضبوط نہ ہو پائے، ایران مضبوط نہ ہو پائے، ان سے ہم کو خطرہ ہے۔ تو اس طرح سے تو ہر دیش ایک دوسرے کو ڈومینیٹ کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ وہی کچھ حال ادھر حوثیوں کا بھی ہے، کہ سعودی عرب نہیں چاہتا ہے کہ وہ آگے بڑھے، اور ہمارا جو بچا ہوا حصہ، جو ہمارا ایکچوئل میں کنٹرول والا حصہ ہے، وہ قبضہ ہو جائے۔ تو یہ جو حالات آج کے چل رہے ہیں بہت بہتر نہیں ہیں۔ آپ کے کویت میں جو اٹیک ہوئے ہیں، خبریں بھی آ رہی ہیں کہ کافی تعداد میں لوگ ڈیمیج ہوئے ہیں، اور کچھ کیجویلٹیز کویت میں ہوئی ہیں۔ ایک ویڈیو چل رہا ہے کہ ان کے ایئرکرافٹ کیریئر پر ایران کی میزائل کا گرنا اور اس پہ آگ لگنا۔ تو ابھی امریکہ تو اپنا کھل کے بتایا کہ نہیں میرا کیا نقصان ہوا ہے۔ جارڈن نے یہ بتا دیا کہ 4 میزائل آئی تھی، میں نے روک لیا، لیکن جو پچھلی جا کے ہٹ کی ہے
اس کے بارے میں جارڈن نہیں بتا رہا ہے. بحرین میں سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے, بہت زبردست طریقے سے نقصان ہوا ہے, لیکن ابھی تک بحرین کا نقصان نہیں کھولا گیا. بس مدعا گھوم پھر کے ہرموز پہ چلایا جا رہا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہم 20% ٹول لیں گے, پورا ہرموز پہ ہم کنٹرول کریں گے, قانون ہم بنائیں گے, اس پہ ہمارا کنٹرول ہوگا. آپ کو لگتا ہے یہ کنٹرول کر پائیں گے ہرموز پہ؟ ان کی جتنی بھی نیول ہے, اگر اس پہ دھڑا دھڑ میزائل مار اور ڈرون اٹیک چالو ہو جائیں گے, کوئی بچ پائے گا وہاں پر؟ لیکن پوری دنیا کے حالات کو خراب کرنا ہے. جو ڈونلڈ ٹرمپ کی لوکپریتا ختم ہوتی جا رہی ہے, گرتی جا رہی ہے, اس کا سب سے بڑا ریزن یہی ہے کہ انہوں نے پوری دنیا کے حالات کو خراب کر کے رکھا ہے. ایران کا اپنا بھوگولک میٹر ہے, ان کے ملک کی سمسیا ہے, ان کے اکانومی کی سمسیا ہے. یہ لڑائی کوئی ریلیجیس نہیں ہے, یہ لڑائی اپنے وجود کی وہ لڑ رہا ہے, اپنی زمین کی لڑ رہا ہے, اپنے ادھیکاروں کی لڑ رہا ہے, اپنے سیلف ریسپیکٹ کی لڑ رہا ہے. لیکن اثر پوری دنیا پہ ہو رہا ہے اس کا. تو فیروز بھائی, بس بات یہیں پہ ہم ختم کرتے ہیں اپنی, کہ آپ یہ دیکھیے گا کہ جو آج دن بھر حملہ ہوا ہے, اور ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ رات میں ہم اور بڑے حملے کریں گے, تو صبح تک یہ پکچر کلیئر ہو جائے گی کہ کتنے بڑے حملے ہوتے ہیں. جی.